बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल यूपीआई पेंशन न्यूज़ अपडेट। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है यूपीआई पेंशनर्स मुतवज्जे हों यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट। और आज की इस वीडियो में आपके साथ यूपीआई के एक पेंशनर की दिल अफरोज और सबक आमोज दास्तान शेयर करेंगे। और ये स्टोरी आपके साथ शेयर करने का मकसद सिर्फ इतना है कि इस स्टोरी से आपको बहुत सारी अहम मालूमात हासिल हो सकेंगी। और ये किसने तहरीर की है? ये साबिक अफसर ताल्लुकात आमा यूपीआई डायरेक्टर सोशल सेफ्टी नेटवर्क पाकिस्तान स्टार यूपी। ये तहरीर उनकी है जो कि आपके साथ हम शेयर करेंगे। टॉपिक की जानिब बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। खुदा ताला के शुक्रगुजार यूपीआई के एक पेंशनर की दिल अफरोज और सबक आमोज दास्तान। हमें यूपीआई में तवील अरसा दौरान मुलाजमत और मुलाजमत से रिटायरमेंट के बाद भी यूपीआई के बेशुमार बीमादार अफराद और पेंशनर से मुख्तलिफ अमूर में शब रोज़ वास्ता बढ़ता रहता है, क्योंकि हमारे इदारे यूपीआई की जानिब से एक अरसे से आचर बरादरी और मुख्तलिफ निजी इदारों में खिदमत सर अंजाम देने वाले मुलाजमीन, बीमादार अफराद और पेंशनर्स के लिए ज़रूरी आगाही और मालूमात की फराहमी का सिलसिला बंद हो जाने के बायस यूपीआई के ये अहम शराकतदार स्टेक होल्डर्स यूपीआई में अपने इदारे और मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन, कंट्रीब्यूशन की शरह और अदायगी के तरीक़ेकार, बीमादार अफराद के लिए रजिस्ट्रेशन कार्ड P103 और बीमादार अफराद और खुदा न ख्वास्ता उनकी वफात की सूरत में उनके बरसेमानकान के लिए ताहयात पेंशन बायोमेट्रिक के जरिए बैंक फला में अकाउंट और हर 6 माह बाद बकिया हयात के सबूत के लिए बायोमेट्रिक तस्दीक और शदीद बीमार और चलने फिरने से कासिर पेंशनर्स की पेंशन की वसूली के मुतबादिल तरीक़ाकार अथॉरिटी लेटर और बैरून मुल्क क़याम की सूरत में वतन वापसी पर पेंशन की बहाली और दीगर मालूमात के लिए बड़े पैमाने पर नावाकफियत और लाइल्मी पाई जाती है। लिहाजा यूपीआई के अक्सर बीमादार अफराद अपनी पेंशन और दीगर अफराद अपनी किसी वाकिफकार या अजीज़ की यूपीआई पेंशन की अहलियत और दीगर तफसीलात के मुतालिक हमसे फ़ोन पर मालूमात दरियाफ्त करते रहते हैं। और इस मकसद के लिए हमने सोशल सेफ्टी नेटवर्क पाकिस्तान के नाम से अपनी एक फलाई शनाख्त भी कायम कर रखी है, जिसके प्लेटफॉर्म से हम हस्बे मामूल बिला मुआवजा और समाजी खिदमात के तौर पर इन परेशान हाल बीमादार अफराद के साथ साथ मुआशरे के दीगर अफराद को भी हर मुमकिन तरीके से भरपूर रहनुमाई फराहम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इन काविशों की बदौलत यूपीआई बेशुमार बीमादार अफराद को उनकी ताहयात पेंशन का हक मुयस्सर कर रहा है। यूँ तो हमारे पास यूपीआई की ताहयात पेंशन हासिल करने वाले बेशुमार बीमादार अफराद के दिलचस्प सबक आमोज वाक़यात और दास्तानें बिखरी पड़ी हैं, लेकिन हमारे एक मोहतरम दोस्त और मुल्क के एक मौका कौमी रोज़नामा के सीनियर सहाफ़ी ने कल बैंक फला से अपनी पहली पेंशन हासिल करने और अपने गुज़श्ता मुद्दत के 1,12,000 रुपये के बकाया जात की वसूली पर खुशी व मुसरत और सरशारी के आलम में अपने दिली जज्बात और कैफियत आज हमें फ़ोन पर बयान की, और वो आपके साथ हम ज़रूर शेयर करते हैं। और इन सहाफ़ी दोस्त का कहना था कि कल इत्तफाक से मेरी नवासी की सालगिरह थी और मैं उसकी फरमाइश पर उसे तोहफा देना चाहता था, लेकिन मेरे पास मुनासिब रकम मौजूद नहीं थी। लेकिन पिछले दिनों मेरी यूपीआई रीजनल ऑफिस कोरंगी से यूपीआई की ताहयात बुढ़ापा पेंशन मंजूर हुई थी कि इस दौरान मुझे बैंक फला से पेंशन का मैसेज आ चुका था कि मोजिज़ पेंशनर अगस्त 2023 की पेंशन आपके पेंशन कार्ड में जमा हो चुकी है। लिहाजा मैं खुशी खुशी अपनी बहू और पोती को साथ लेकर बैंक फला की नज़दीकी ब्रांच में चला गया और मैंने बिस्मिल्लाह पढ़कर बैंक फला के एटीएम मशीन में अपना पेंशन कार्ड दाखिल किया तो मुझे ये देखकर बेहद खुशी हुई
کہ میری رواں ماہ کی پینشن 8,500 روپے کے ساتھ میری گزشتہ مدت کے بقایا جات 1,12,000 روپے بھی میرے اکاؤنٹ میں موجود تھے، اور میں نے فوری طور پر اپنی پینشن اکاؤنٹ سے 50,000 روپے کی باری رقم نکال لی، اور خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے میں نے اس رقم سے سب سے پہلے اپنی پیاری نواسی کو اس کی پسند کا تحفہ دلایا، جو کہ اپنا من پسند تحفہ پا کر خوشی سے نہال ہوگی۔ اور اس دوران میں نے سوچا کہ خدا تعالیٰ کی شکر گزاری کے طور پر مجھے اس میں سے کچھ رقم صدقہ بھی کرنے چاہیے۔ اور ابھی میں یہ بات سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک ضرورت مند اور مستحق خاتون پر میری نظر پڑی، تو میں نے سوچا کہ مجھے اسے بھی اپنی خوشیوں میں شامل کرنا چاہیے، لہٰذا میں نے اسے ایک دکان سے کچھ ضروری راشن دلا دیا، اور پھر میں بازار گیا اور اپنی شریک حیات کو سرپرائز کے طور پر تحفہ دینے کی غرض سے پینشن کے بقایا جات کی رقم سے ایک عدد سوٹ خرید کر دیا، اور اپنی نواسی کے لیے بھی ایک فراک خریدی، اور میں نے گھر آ کر اپنی شریک حیات کو اپنے EOBI کی تاحیات پینشن اور بقایا جات ملنے کی خوشخبری سنائی، تو وہ بھی یہ جان کر بے حد خوش ہوئی، اور اس پر میں نے کہا کہ اب یہ ماہانہ پینشن آئندہ سے آپ کا جیب خرچ پاکٹ منی ہوگی، اور یہ پینشن میرے لیے محض 8,500 روپے ماہانہ نہیں بلکہ 85,000 روپے کے برابر ہے۔ اور انہوں نے مزید بتایا کہ ان کے پاس ایک پرانی گاڑی ہے جسے خراب ہونے پر مکینک کو دکھایا ہے، تو اس نے مرمت کے لیے تقریباً 80,000 روپے کا خرچ بتایا تھا، لیکن اتنی بڑی رقم نہ ہونے کے باعث وہ اس پر پریشان تھے، لیکن اب پینشن کے بقایا جات کی رقم سے وہ بآسانی اپنی گاڑی کی مرمت بھی کرا سکیں گے۔ اپنے سینئر صحافی دوست اور اب EOBI کے پینشنرز کی یہ مثبت سوچ اور سبق آموز باتیں سن کر مجھے بے حد خوشی محسوس ہوئی کہ اللہ میاں ہمارے EOBI کے پینشنرز کے طبقے میں کیسی کیسی مثبت سوچ رکھنے والے اور خدا تعالیٰ کے شکر گزار بزرگ پینشنرز بھی موجود ہیں، جو کہ دیگر روایتی پینشنرز کی طرح پینشن کی رقم کی کمی پیشی پر شکوہ شکایات کرنے کی بجائے ہر حال میں خدا کا شکر بجا لاتے ہیں۔ اور EOBI کی یہ پینشن پینشنر کے لیے ایک ماہانہ وظیفے کی حیثیت رکھتی ہے، ریاست کی جانب سے کسی ملازم کی ملازمتی خدمات کا اعتراف ہے۔ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن کے تعین کا دار و مدار ان کے اداروں کی پینشن، قوانین، تنخواہوں اور مدت ملازمت سے مشروط ہے، اور اسی طرح کسی ملازم کی پینشن کا دوسرے ملازم کی پینشن سے موازنہ کرنا بھی درست نہیں، اور اسی طرح سرکاری ملازمین اور EOBI کے بیمہ دار افراد کی پینشن کے لیے بھی علیحدہ علیحدہ طریقہ کار مقرر ہیں۔ EOBI کا پینشن منصوبہ وفاقی حکومت اجران اور ملازمین کے مالی شراکت داری کنٹریبیوٹری پر مشتمل ہے۔ وفاقی حکومت نے 1995 سے اپنے حصے کی مساوی امداد میچنگ گرانٹ بند کر رکھی ہے، جبکہ وقت کے ساتھ ساتھ ملک کی آجر برادری کو بھی اپنے ملازمین کی فلاح و بہبود سے کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ وہ اپنے ادارے اور ملازمین کی EOBI رجسٹریشن اور اپنے ذمہ واجب الادا ماہانہ کنٹریبیوشن کی ادائیگی سے بھی ہر ممکنہ طور پر گریز کرتے ہیں۔ بڑے پیمانے پر ملازمین کی ریٹائرمنٹ اور نئی بھرتیاں نہ ہونے کی وجہ سے EOBI میں افرادی قوت کی شدید قلت ہے، اور ایک ملازم کم از کم 4 ملازمین کے حصے کا کام سر انجام دے رہا ہے۔ ماہانہ کنٹریبیوشن کی وصولی اور ماہانہ پینشن کی ادائیگی کی رقوم میں شدید عدم توازن کے باعث EOBI دن بدن زوال کی جانب بڑھ رہا ہے، جو کہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ تو یہ تھی EOBI پینشنرز کے حوالے سے اہم نیوز اپڈیٹ جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔